बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मंसूर छीना हूँ। नाज़रीन, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ी कामयाबी मिली है और ये कामयाबी जब से इमरान खान साहब हुकूमत से गए और उन्होंने असम्बली डिसॉल्व की, उसके बाद जितने भी इलेक्शन हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप किया उसके अंदर। लेकिन जो एक बयानिया मैनुफैक्चर किया जा रहा था कि भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ 9 मई के बाद लोग जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अपनी राहें जुदा कर रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी करवाई जा रही थी लोगों से, और जिस तरह से करवाई जा रही थी उसके पीछे एक बहुत बड़ी तारीख है कि पहले भी बहुत सारे लोगों से प्रेस कॉन्फ्रेंसें करवाई गई हैं ज़बरदस्ती, और लोगों के चेहरे बताते हैं कि जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं देखो उनकी कितनी इसके अंदर रज़ा शामिल है या कितने फ़ीसद वो एग्री हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस से। वो एक लिखी हुई चीज़ होती है, वो पढ़ रहे होते हैं, उनको एक दिया जाता है पर्चा कि आपने ये कहना है। मजबूरियाँ हैं लोगों के घरों के ऊपर जिस तरह से अटैक किया जाता है, फिर जो लोगों के घरों के हालात किए जाते हैं उसकी वजह से उनको मजबूर किया जाता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़े। अलबत्ता जितने भी इलेक्शन के रिज़ल्ट आते हैं तो वो सर्वे के मुताबिक आते हैं कि जिस तरह के सर्वे कह रहे हैं कि 90% पीपल जो है वो इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं, उसी तरह जो भी इलेक्शन होता है उसमें ये चीज़ सर्वे वाली जो होती है वो सच साबित होती है। और आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ी कामयाबी मिली है, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुआ है उसमें खुर्शीद खान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे उन्होंने इलेक्शन जीता है वहाँ से, ये आज की है। और इसी तरह जो भी पीछे इलेक्शन हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन इलेक्शनों में क्लीन स्वीप किया है। नाज़रीन, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसों की तारीख है ये बहुत पुरानी है। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान, पूरी पाकिस्तानी कौम उनसे वाकिफ़ है, उन्होंने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया जिस पे आज हमें बतौर कौम फ़ख्र है। लेकिन उनके साथ जो किया गया वो भी पूरी कौम को पता है। और सुहेल वड़ैच साहब एक मरतबा डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब का इंटरव्यू कर रहे थे तो उन्होंने उनसे पूछा कि भाई आप शेर व शायरी भी करते हैं? तो उन्होंने कहा कि मैं शेर व शायरी अमूमन करता नहीं हूँ, लेकिन एक शेर है वो सुनाता हूँ जो मेरा अपना लिखा हुआ है। तो उन्होंने शेर सुनाया था कि गुज़र तो गई तेरी हयात है कदीर, सितम ज़रीफ़ मगर कूफियों में गुज़री। तो ये हालत थी कि जिस हालत के अंदर डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान जिस तरह की उन्होंने ज़िंदगी गुजारी पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने है। और फिर जब मुशर्रफ दौर के अंदर उनसे पहले मुशर्रफ ने मुलाकात की, फिर ये पूरा वो अरशद शरीफ साहब, उनके बारे में भी आज बहुत बड़ी खबर है। वो अरशद शरीफ साहब ने पूरा एक प्रोग्राम किया था इसके ऊपर कि डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसको पीछे जो मवाद दिया गया था वो कहाँ से दिया गया था। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये भी कहा था कि भाई मुझे पानी तो कम से कम पीने देना, पानी पीना जुर्म तो नहीं है। तो इस तरह डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान से, जिसने हमें एटम बम बना के दिया, उसके साथ हमारी कौम ने और ताकतवर लोगों ने ये उनको सिला दिया कि उनको एक ऐसी ज़िंदगी गुजारनी पड़ी, ऐसे कैदियों की ज़िंदगी। एक उन्होंने मुल्क को एटमी ताकत बनाया और उसके बदले में हमने उनको ये तोहफ़ा दिया। और फिर उन्होंने जाते हुए जिस तरह उनकी नमाज जनाजा हुई, नमाज जनाजा के अंदर किसी भी अहम शख्सियत ने शिरकत नहीं की जब उनका नमाज जनाजा हुआ। तो ये पाकिस्तान के अंदर है कि पाकिस्तान हमेशा ऐसे करता है। और आज इसी के ऊपर मुझे एक बात और भी है कि आज अरशद शरीफ की फैमिली के ऊपर, उनकी वाइफ के ऊपर और प्रोग्राम के प्रोड्यूसर के ऊपर नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं, जो कि जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है कि जिनको मज़लूम हैं जो लोग, उनको इंसाफ के खटाड़े में खड़ा किया जा रहा है। अरशद शरीफ की अहलिया, उनको और उनके जो प्रोड्यूसर थे प्रोग्राम के, उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी करके पाकिस्तानी कौम को सिर्फ ये जवाब दिया जा रहा है कि भाई अगर हम ताकतवर लोग चाहें तो जिसने इंसाफ लेना है उसको हम इंसाफ के कटहरे में खड़ा करते हैं। जब अरशद शरीफ की फैमिली अपनी मुद्दत के अंदर FIR दर्ज करवाने के लिए उन्होंने जो तगोदो की है वो पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने, लेकिन उसके बावजूद उनकी मुद्दत के बजाय पुलिस की मुद्दत के अंदर अरशद शरीफ शहीद की जो रिपोर्ट है वो दर्ज करवाई गई और आज जो है उनके नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। नाज़रीन, इसी के साथ जो पाकिस्तानी मईशत के हालात हैं, मसनूई तरीके से डॉलर को जो है वो नीचे लेके एक इंगेज किया जा रहा है और इस इंगेजमेंट का जो है वो पाकिस्तान को नुकसान होगा आगे जाके, क्योंकि कोई भी चीज़ होती है अगर उसको कुदरती तरीके से हटा के आप मसनूई तरीके से नीचे लाते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, और जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो फिर पूरी पाकिस्तानी कौम जिस तरह पहले गरीब बर्दाश्त कर रहे हैं उसी तरह फिर बर्दाश्त करते हैं। अभी जब भी बिलों की बात हुई, बिलों के जो इजाफा हुआ बिलों के अंदर, तो उसके अंदर हुकूमत ने ये बयानिया बनाया कि जी IMF से पहले बात करनी पड़ेगी, फिर उसके बाद जाके जो है वो रिलीफ़ दिया जाएगा। तो फिर उन्होंने ये बयानिया बनाया कि भाई IMF जो है वो रिलीफ़ नहीं दे रहा तो हम नहीं दे सकते रिलीफ़, और चीज़ें और भी बढ़ेंगी। पेट्रोल 10 रुपये मज़ीद भी इजाफा होगा पेट्रोल के अंदर ये आने वाले दिनों के अंदर। इसके साथ साथ
ابھی حالیہ کل جو ہے وہ ایک لون جو ہے وہ پاس کیا گیا ہے ججوں کے لیے، اور اس کے اندر وہ جج بھی شامل تھے جنہوں نے شوگر مافیا جو ابھی کیس اٹھا تھا شوگر مافیا کو، جنہوں نے ان کو بری کیا ہے بعزت، ان کا نام بھی شامل ہے لون لینے والوں میں۔ تو آپ خود دیکھ لیں کہ یہاں پہ IMF کی اجازت کی بھی ضرورت نہیں پڑی ان کو لون دینے کے لیے، لیکن جب غریب کو ریلیف دینا ہو، جس کا بجلی کا بل زیادہ آیا ہے، جو مہنگائی کی چکی میں پیس رہا ہے، اس کے لیے انہوں نے IMF سے بات بھی کی اور IMF نے مانا بھی نہیں ہے۔ تو یہ ایک بیانیہ ہے جو صرف اور صرف بیانیہ کیا ہے، ایک ڈرامہ ہے جو پاکستانی قوم سے کیا جاتا ہے، اور آگے والے جو اور دن ہیں تو یہ ایک مشکل ترین دن ہونے والے ہیں پاکستانی قوم کے لیے، کیونکہ پیٹرول کی قیمت، کیونکہ جو IMF ڈیل ہے وہ تو انہوں نے کسی صورت چھوڑنی بھی نہیں ہے اور وہ اس پہ قائم رہنا ہے، بلکہ وہ اس سے 2 قدم آگے جا رہے ہیں پاکستانی۔ تو ایک دعا کی جا سکتی ہے پاکستانی قوم کے لیے کہ جو مشکل ترین دن ہے اللہ پاک ان کو آسانیوں میں تبدیل کرے، لیکن جس طرح کا ہم معاشرے میں انصاف جو ہے وہ کنورٹ کر رہے ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ شہید ارشد شریف کی فیملی کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے، ان حتک امیز رویہ ہے، تضحیق کی جا رہی ہے ان کے والد صاحب پاکستان کے لیے شہید ہوئے، ان کے بھائی جو ہے وہ پاکستان کے لیے شہید ہوئے، لیکن ان کو یہ لیسن دیا جا رہا ہے نہ صرف ان کی فیملی کو بلکہ ہماری جو پورے پاکستان کے لوگ ہیں ان کی فیملیز کو، کہ بھائی اگر آپ نے طاقتور لوگوں کے خلاف بات کی تو آپ کا یہ انجام ہوگا کہ قتل بھی آپ کا بندہ ہوگا اور کٹہرے میں بھی ہم آپ لوگوں کو کھڑا کریں گے۔ تو یہ پاکستان کا انصاف جو ہے، جس طرح سے اس کا جنازہ نکالا جا رہا ہے، جس طرح اس کو پوری دنیا کے اندر مذاق بنایا جا رہا ہے، اور اس واقعے کے بعد جو پاکستان کا مزید مذاق اڑے گا وہ پوری دنیا جانتی ہے، لیکن جو لوگ ببل کے اندر رہتے ہیں ان کو اس چیز کا بالکل بھی کوئی وہ نہیں ہے۔ عمران خان صاحب جس طرح آج الیکشن ہوا اور اس میں انہوں نے کلین سویپ کیا، یقین مانیے کہ عوام ان لوگوں سے اتنی تنگ ہے، کیونکہ PP والے، نون لیگ والے آج احتجاج کر رہے ہیں مہنگائی کے خلاف، جو کہ ایک لالی پاپ اور ایک ڈرامہ ہے پاکستانی قوم کے آگے، جو انہوں نے صرف اور صرف پاکستانی قوم کو بیوقوف سمجھ کے کہ حکومت بھی آپ کی تھی اور آپ نے یہ چیزیں کم کرنی تھی لیکن آپ نے نہیں کم کی، بلکہ آج آپ اس کے اوپر احتجاج کر رہے ہیں اپنی ہی چیزوں کے اوپر۔ پیپل پارٹی نے ووٹ دیا مردم شماری کے لیے، نئے حلقہ بندیوں کے لیے، اور آج وہ چورن بیچ رہے ہیں کہ جی 90 دن کے اندر الیکشن ہو جانے چاہیے۔ تو جب آپ ووٹ دے رہے تھے پتہ تو آپ کو تب بھی تھا، لیکن آپ تب موج اور مستیوں کے اندر موجود تھے، تو آپ کو نہیں پتہ چلا، آپ نے ووٹ دیا کسی کے کہنے کے اوپر یا آپ نے اپنی رضامندی سے دیا۔ بہرحال آپ کو یہ تو پتہ تھا کہ نئی حلقہ بندیاں ہوں گی، حلقہ بندیوں کے بعد جا کے الیکشن اناؤنس ہوں گے۔ تو ابھی پیپل پارٹی کی جانب سے یہ چورن بیچا جا رہا ہے کہ جی الیکشن 90 دن کے اندر ہو جانے چاہیے، جو کہ کسی بھی صورت ممکن نہیں ہے، کیونکہ آپ کو ایک واقعہ جو ہے وہ میں جو تاریخ کا ایک واقعہ ہے وہ میں آپ کو سنانا چاہوں گا کہ جو جنرل ضیاء الحق تھے، ان کے جو باربر تھے جو ان کے بال کاٹتے تھے، وہ کہتے تھے کہ بھائی میں جب جنرل ضیاء الحق کے بال کاٹنے کے لیے جاتا تھا تو میں ان سے پوچھتا تھا کہ الیکشن کب کروا رہے ہیں، تو وہ پھر آگے ان کے جو بال ہوتے تھے سر کے وہ کھڑے ہو جاتے تھے، مجھے ان کی کٹنگ کرنے میں آسانی ہوتی تھی۔ تو یہ ایک حقیقت ہے کہ جب تک ان کو مثبت نتائج نہیں نظر آتے، اور مثبت نتائج صرف اس وجہ سے کہ جب تک ان کو طاقتور لوگ یہ یقین دہانی نہیں کرواتے کہ آپ لوگ الیکشن جیتیں گے اور ہم جتوائیں گے آپ کو الیکشن، تب تک یہ کبھی بھی الیکشن کے اندر نہیں جائیں گے۔ نگران سیٹ اپ جو ہے وہ پاکستان کے اندر جس طرح کر رہا ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے کہ نگران سیٹ اپ بھی شرمندہ رہ کے رہ گیا ان لوگوں کے سامنے جو ابھی نگران سیٹ اپ چلا رہے ہیں، جس طرح کا وہ ایک صرف طاقتور لوگوں کا اعلی کار بنے ہوئے ہیں۔ پاکستانی قوم ایک دلیر قوم ہے جو کہ اس ظلم بربریت کا سامنا کر رہی ہے جو پچھلے 16 مہینے سے اور ابھی تک جاری ہے۔ ناظرین اسی ولاگ کے ساتھ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔